नाज़रीन, क्या आपको मालूम है कि कोई जानवर, पेट, आपका कुत्ता, बिल्ली, घोड़ा आपको काट ले तो आपको कौन सी खतरनाक बीमारी हो सकती है? क्या आपको मालूम है कि स्ट्रीट डॉग अगर काट ले, जो आवारा कुत्ते जिन्हें कहा जाते हैं, और कोई बावला कुत्ता काट ले तो क्या बीमारी होगी और उस बीमारी का कोई इलाज है या नहीं है? क्या आपको मालूम है कि वो बीमारी लाइलाज है और उसका ज़िंदगी में, दुनिया में आज तक कोई इलाज नहीं दरियाफ्त हुआ? ये सब जानेंगे और समझने की कोशिश करेंगे हम इससे बच कैसे सकते हैं। मैं हूं नसीम कुरैशी और आप देख रहे हैं आपका अपना फेसबुक और यूट्यूब चैनल नसीम कुरैशी ऑफिशियल। और आपसे एक रिक्वेस्ट है, इससे पहले कि ये अहम टॉपिक है, मैं क्राइम पे बात करता हूं, लेकिन ये बहुत ज़रूरी है आपके नॉलेज में लाना। 12 दफ़ा बहुत सारे लोगों ने बात की, लेकिन मैं इसको ज़रा तफसीलन बयान करना चाहता हूँ ताकि हमारे जो दोस्त हैं, हमारे जो जानने वाले हैं, हमारे जो व्यूअर्स हैं, उनके बच्चे, बूढ़े, हर बंदा ये जो है कुत्ते के कांटे से, किसी जानवर के कांटे से महफूज हो, उस ख़तरनाक बीमारी से बचे। उस बीमारी का नाम भी बताते हैं, आपको मालूम भी है। और आपसे गुजारिश है कि इससे पहले कि हम आज की वीडियो शुरू करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को क्लिक करें और कमेंट्स बॉक्स में आपने ज़रूर हमसे बात करनी है, सवालात करने हैं। अगर आपके पास कोई हो, वीडियो देख के जैसा लगे, और कोई और क्वेश्चन हो तो वही पूछना है, और कोई तजवीज़ हो वो भी दें। उसके लिए हम अपना व्हाट्सएप नंबर भी आपके सामने चला रहे हैं, तो आप इसके ऊपर कोई तजावीज़ हों तो वो भी दे सकते हैं। आपकी तरफ से सब्सक्राइब करना और कोई बेल आइकन क्लिक करना, लाइक करना और ये कोई तजवीज़ देना हमारी हौसला अफजाई करता है। तो नाज़रीन, शुरू करते हैं आज की वीडियो। आज की वीडियो है कुत्ते के कांटे से। ये मेरे क्यों ख्याल में आया कि अभी मुझे एक पॉडकास्ट, अब मैं RNN में बैठा हुआ था, उनसे पॉडकास्ट किया तो उन्होंने मुझसे क्वेश्चन किया था कि कराची में एक 10 साल बच्ची है, कुत्ते के काटने से उसकी हलाकत हुई है। तो ये नाज़रीन, ये कुत्ते के काटने से क्या बीमारी होती है, उसको कहते हैं रेबिस, और उसको पंजाबी में हमारे हलकान भी कहते हैं, हलक जाना, कुत्ते का पागल होने, और एक इंसान को काट जाए उसको हलकान भी कहते हैं। तो वो रेबिस बीमारी का नाम है और ये एक लाइलाज बीमारी है। और आज तक दुनिया में एक भी मरीज़ नहीं बचा जिसके ऊपर रेबिस का अटैक हुआ। और आज तक दुनिया में साइंस जो है रेबिस का इलाज नहीं निकाल सकी अटैक होने के बाद। अब रेबिस का अटैक कैसे होता है ये जानने के लिए आपको ये वीडियो आखिर तक देखनी है और इससे बचाव के लिए भी आपने समझना। नाज़रीन, कुत्ते के मुंह के अंदर एक ख़ास किस्म का रेबिस का एक जरासीम होता है, वायरस होता है, और ये स्पेशली होते हैं पागल कुत्ते के ऊपर, बावला कुत्ते के ऊपर। ये पागल कुत्ता कैसे हो जाता है? कोई सांप मरा हुआ अगर वो खा ले, छिपकली खा ले तो उससे भी पागल हो जाता है। और भी बड़ी वजूहत है कुत्ते के पागल होने की। और ये सिर्फ कुत्ते पागल होने से नहीं, आपको पागल कुत्ते के इलाज से पहले मैं आपको बताऊंगा, आपने अगर घर में बिल्ली पाली हुई है, अगर आपने घर में बकरी है, आपके घर में कोई घोड़ा है, आपके घर में कुत्ता है, दांत वाला जो भी जानवर, इवन कोई बच्चा भी कोई काट ले गली महल्ले का, तो तब भी अगर वो कोई बाइट कर ले और आपने उसको इंजेक्शन भी लगाए हुए हैं, लेकिन आपने इसका रिस्क नहीं लेना, उसकी वजह सुन लें। ये जो रेबिस है, रेबिस का अटैक अगर कुत्ता काटा है किसी को आज, तो 24 घंटे से लेके, क्या मैं कह रहा हूँ, 24 घंटे से लेके 90 ईयर्स तक, 100 साल तक उसके अटैक का टाइम होता है। किसी वक्त भी अटैक उसका हो सकता है। उसकी वजह यह है कि जो रेबिस का वायरस जो है वो पाँव से चलता हुआ नाज़रीन दिमाग तक जाता है, और ये इतना ख़तरनाक होता है, इतना खौफनाक होता है कि जब ये दिमाग के ऊपर, ब्रेन के ऊपर जब ये एक वायरस चला जाए तो वो सेकंड में, मिनटों में पूरे दिमाग के ऊपर वो उसकी तादाद इतनी तेज़ी से बढ़ती है, क्योंकि ब्रेन उसकी खुराक होती है, तो वो पूरे ब्रेन को जकड़ लेता है। जब ब्रेन को जकड़ लेता है तो इंसानी जिस्म के जो पूरी चीज़ें होती हैं वो उसको कंट्रोल सारा ख़त्म हो जाता है। जब कंट्रोल ख़त्म हो जाता है तो इंसान के ऊपर वो वाली कैफियत आ जाती है, वो रेबिस के बाद जो बावलेपन की। और जब यहाँ तक बात पहुँचे और वो वायरस रेंगता हुआ, जिसका मैंने आपको बताया है कि वो एक दिन में भी आ सकता है, 10 दिन में भी इसका अटैक हो सकता है। क्यों? उसने ट्रैवल करना है आपके गोश्त के ज़रिए, वेन्स के ज़रिए आपके ब्रेन तक। उसने जब भी यहाँ से ऊपर यहाँ तक जाना है, जितना सर से दूर होगा उसका रेबिस का अटैक का ख़तरा उतनी दूर होगा, और जितना सर के नज़दीक होगा उतना रेबिस के अटैक का ख़तरा ज़्यादा होगा। इवन के नाज़रीन, आपके इतला के लिए बताऊँ, जो चमगादड़ है वो भी अगर काट जाए तो उससे भी रेबिस हो सकता है। तो वो जब रेबिस का अटैक हो जाए तो फिर बचना मुश्किल है। उसको फिर उस मरीज़ को आइसोलेट कर दिया जाता है, उसको अकेले कमरे में बंद कर दिया जाए। वो पानी नहीं पी सकता, खाना नहीं खा सकता, पानी को देखकर उसको डर आता है। इसको कहते हैं हाइड्रोफोबिया,
اس طرح کا نام ہے، شاید غلط ہو یا جو بھی ہو، اس سے ڈرتا ہے پانی سے، اور لیکن اگر اس کو کاٹنے کا دل بھی کرتا ہے انسان کا تو اس کو الگ رکھ دیں، لیکن اس کا علاج نہیں ہوتا، اس کی 1 دن 2 دن 5 بڑی تکلیف میں اذیت میں اس کی ڈیتھ ہوتی ہے۔ تو ناظرین، یہ جو کراچی والا واقعہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ بچی تھی میر پور خاص کی، 10 سالہ بچی تھی، اس کو 1.5 ماہ پہلے نا کتے نے کاٹا۔ وہاں پہ کوئی ویکسینیشن نہیں تھی، کوئی وہاں پہ سہولت نہیں تھی جہاں پہ وہ رہتے تھے، یا پھر انہوں نے توجہ نہیں کی بچی کو، انہوں نے کوئی ویکسینیشن نہیں کرائی، وقت گزر گیا، 24 گھنٹے کے اندر کرانا ہوتا ہے۔ تو وہ ایکچولی جو کتا تھا وہ پاگل تھا، تو 1.5 ماہ کے بعد بچی کے وہ اس کا علامات ظاہر ہوئے، تو پھر اس کو وہاں کے کسی مقامی ہاسپٹل میں کراچی میں داخل کرایا گیا، جہاں پہ اس کو بتایا گیا کہ ریبس ہے، اور وہ بچی کی ہلاکت ہو گئی۔ اور اس سے پہلے بھی 3 بچیاں اور ان کے ریکارڈ میں کراچی کے ریبس سے ڈیتھ ہونے کی۔ تو پنجاب میں بھی، ہمارے لاہور میں بھی بہت زیادہ آوارہ کتے ہیں۔ تو ناظرین، میں آپ کو پہلی تو بات بتاؤں، کہیں بھی کوئی کتا ہو تو اگر وہ بھونک رہا ہو تو اس کو دیکھ کے آگے سے اسے بھاگنا نہیں، ڈر کے بھاگنا نہیں، ڈر کے بھاگیں وہ آپ کو پکڑ لے گا۔ اور جو باولا کتا ہوتا ہے، پاگل کتا، وہ دور سے بھاگتا ہوا آتا ہے، آپ دیکھیں ٹیڑھا سا بھاگ رہا ہوتا ہے، اگر کتا بھاگتا ہوا آ رہا ہے تو اس کے راستے سے ذرا آرام سے ہٹ جائے، ذرا دور ہو جائیں، کیونکہ وہ اس کے راستے میں جو بھی آئے گا نا وہ اس کو بائٹ کرے گا، بائٹ کر۔ یہ ہے کتے کی نفسیات، پاگل کتے کی۔ میں کہتا ہوں کوئی بھی دانتوں والا جانور، جیسے میں نے آپ کو پہلے بات بتائی ہے کہ بکری ہو، بھیڑ ہو، خرگوش ہو، اونٹ ہو، گھوڑا ہو، بلی ہو، اور ان کا کوئی انسان بھی کاٹ لے، اور اگر یہ کوئی جانور آپ کے دانت والا جانور آپ کو ہلکی سی بائٹ بھی کاٹے، اس کی خراش بھی آ جائے، تو آپ نے فوری طور پر اس کی ہنگامی بنیادوں پر آپ نے ویکسینیشن کروانی ہے، متعلقہ ڈاکٹر کے پاس جانا ہے۔ اور سب سے پہلے جب کتا کاٹ لے، چاہے کوئی بھی کتا کاٹ لے، اس زخم کو کپڑے دھونے والے صابن سے مل کے، چاہے پین ہو، اس کو مل کے اس کو دھونا ہے۔ دھونے کے بعد اور یہ اس کی ویکسینیشن کرانی ہے، 2 یا 3 دن کی ویکسینیشن ہوتی ہے، آپ کی لائف سیف ہو سکتی ہے، بچے کی لائف سیف ہو سکتی ہے۔ اور پاگل کتے کے کاٹنے کا بھی پتہ چلے کہ کتا پاگل تھا تو آپ نے فوری اس کی ویکسینیشن کروانی۔ پہلے لوگ کہتے تھے کتے کا بتائیں زندہ ہے یا مر گیا، نہیں، اس کا انتظار نہیں کرنا آپ نے۔ جو بھی دانتوں والا جانور آپ کو کاٹے، آپ نے فوری طور پہ ناظرین اس کی زخم کو دھونا ہے صابن کے ساتھ، پھر اس کی ویکسینیشن کرانی ہے۔ اور اگر آپ ویکسینیشن کرا لیتے ہیں تو آپ محفوظ ہو جاتے ہیں۔ میں آپ کو بتاؤں، دنیا میں اس کا علاج نہیں ہے، لیکن اس کو ختم کیا جا سکتا ہے، سیکیور کیا جا سکتا ہے، اس کو ہونے سے روکا جا سکتا ہے، وہ 100%۔ اب وہ نہیں ہے پہلے ٹیکے جو پیٹ میں لگتے تھے وہ ٹیکے بھی ہیں، اب دوسرے ٹیکے بھی آ چکے ہیں جو آپ کے وین میں لگتے ہیں یا کہیں اور لگتے ہیں۔ تو وہ ہماری گورنمنٹ پنجاب نے، وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز نے یہ ویکسینیشن، جو کتے کے باولے کتے کے کاٹے کی ویکسینیشن کتا کاٹے سینٹر سے نکال کر وہاں بھی ہوگی، لیکن تمام ہاسپٹل کی ایمرجنسی تک پہنچا دی ہے۔ مطلب کتا کانٹے سینٹر کے تک نہیں جانا، آپ ہاسپٹلس کی ایمرجنسی میں آپ جائیں گے، آپ کو فری آف کاسٹ آپ کو کتا کاٹے کا انجیکشن لگے گا، 3 دن 4 دن آپ نے لگوانا ہے۔ وہ آپ کو ایک چارٹ بنا کے دیں گے، اس چارٹ کے مطابق آپ نے باقاعدگی کے سے جا کے انجیکشن لگوانے ہیں۔ ورنہ ناظرین، جیسے کہ یہ بچی جو کراچی میں جس کی ڈیتھ ہوئی ہے، اور یہ اس طرح کسی بھی آپ کے پیارے کا نقصان ہو سکتا ہے۔ میرا خیال ہے میں آپ کو ریبس کے حوالے سے کافی حد تک انفارمیشن دینے میں کامیاب ہوا ہوں یا نہیں ہوا، یہ آپ مجھے بتائیں گے، لیکن یہ بیسک انفارمیشن ہے۔ یہ میں ڈاکٹر نہیں ہوں، لیکن چونکہ ہمارا مشاہدہ ہے، بطور جرنلسٹ میں نے اس کے اوپر، ریبس کے اوپر فیچر کیا تھا خبریں اخبار کے میگزین میں 1996 میں، اور پھر اس کے بعد مختلف اوقات میں اخبار میں بھی میں یہ فیچر بھی کرتا رہا ہوں، اور میرے کئی ویڈیوز میں کئی دفعہ اس کے بارے میں نے بتایا بھی ہے۔ اور کیوں کہ میں یہ سمجھتا ہوں آگاہی کو، آوارہ کتے موجود ہیں، لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے کہ ریبس کیا بیماری ہے۔ اور ناظرین، اگر کبھی آپ کو چمگادڑ کاٹ جائے تو اس کا وساب بالکل نہیں کھانا، سیکنڈ گھنٹے انتظار نہیں کرنے، فوری طور پہ قریبی کسی ہاسپٹل کی ایمرجنسی میں جانا ہے۔ اگر وہاں پہ ویکسینیشن نہ ہو تو خرید کے، جیسے مرضی کو برتن بیچ کے خریدنی ہو، خرید کے وہ آپ نے جس کو بھی کاٹا ہو وہ اس کا انجیکشن لگوانا ہے۔ اسی طرح پاگل کتے کے حوالے سے امید ہے ہمارا آج کا کنٹینٹ پسند آیا ہوگا، اور ہم کوشش کرتے ہیں کہ آپ کے لیے نئے سے نئے ٹاپک کو لے کر آئیں۔ زیادہ تر ہم کرائم پہ بات کرتے ہیں، اصل لائسنس کے اوپر ہمارے ٹاپک بڑے ہٹ جا رہے ہیں، اور امید ہے یہ والا بھی آپ کو پسند آیا ہوگا۔ تو آپ نے یہ ویڈیو جو ہے نا، میں کبھی نہیں کہتا ہوتا کہ ویڈیو کو آپ نے پھیلانا ہے، اگر آپ میری ویڈیوز دیکھیں اور آگے شیئر لازمی کریں، یہ انفارمیشن ہر گھر میں جانی چاہیے۔ بہت جلد ملیں گے نئے کنٹینٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے ہمیں اجازت دیں، اللہ حافظ۔